तो दोनों तरफ रहो, ठीक है भाई। तुम्हारा हो जाएगा आपके उससे भाई। हाँ तो ये नीचे रखे उनके ऊपर आइडिया रखिए, लेकिन सारे नहीं आ पाएंगे और करना पास कर लो भाई, सारे नहीं आ पाएंगे। कोई बात नहीं, नीचे रख कर आ नहीं रहे ना, क्या नहीं आ रहे? ये माइक कह रहा है नहीं, अरे मेरी बात सुनिए, आपको उसका वो नहीं, आवाज सही आए, बस फोटो खींच रहे हैं आप, उसके तनाव मत लो, ठीक है। स्टार्ट करें, चलो सवाल तो शुरू करेंगे। मैं पूछ लेता हूँ, कोई बात नहीं। सर ये बताएं कि जो आरोप आप लगा रहे हैं उर्दू अकेडमी के वाइस चेयरमैन पर, वो क्या है? क्यों आपको ऐसा लग रहा है कि दिल्ली सरकार ने, दिल्ली हुकूमत ने उर्दू के साथ नाइंसाफी की है? देखिए, दिल्ली उर्दू अकेडमी का क़याम उर्दू ज़बान की तरबीज बका के लिए, इसके फ़रोग़ के लिए किया, और जब उर्दू अकेडमी का सरबराही गैर उर्दूदा होगा, यानी वो शख्स जो न सिर्फ उर्दू जानता है, न लिख सकता है, न बोल सकता है, न पढ़ सकता है, जब ऐसे शख्स को दिल्ली उर्दू अकेडमी की निगरानी सौंपी जाएगी तो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दिल्ली उर्दू अकेडमी का क्या हाल होगा। दूसरा सितम ये कि कोरोना के नाम पर दिल्ली सरकार ने 2 साल से दिल्ली उर्दू अकेडमी का जो बजट है उसको नहीं भेजा है, और वहाँ पे जो मुलाजमीन हैं, ख़ास तौर से जो गेस्ट उर्दू टीचर्स हैं, उनको तनख्वाह तक नहीं मिली है। उन दिल्ली उर्दू अकेडमी के जो ख़ास प्रोग्राम हैं, उर्दू से मुताल्लिक़ सेमिनार हैं, सिम्पोजियम हैं, मशायरे हैं, या और जो रसाइल और जो उनकी मुसव्वदे हैं वो छप नहीं पा रहे हैं, तो आखिर ये दिल्ली उर्दू अकेडमी के साथ दिल्ली सरकार का मुतासिबाना, सौतेला और जालिमाना रवैया क्यों? क्या अरविंद केजरीवाल को उर्दू वालों ने वोट नहीं दिया? मैं समझता हूँ कि उर्दू वालों ने 100% दिल्ली सरकार के साथ वफा की, जिसके एवज में, जिसके जवाब में दिल्ली सरकार, केजरीवाल साहब पूरी बेवफाई कर रहे हैं उर्दू वालों के साथ। और आखिर जब कोरोना काल में जब सब लोग परेशान हो गए, मजदूरों का, ऑटो ड्राइवर्स का उनको ख्याल आ गया, तो उन उदबा का, उन शुअरा का, उन उर्दू से मुताल्लिक़ीन का उनका ख्याल क्यों नहीं आया जो सिर्फ उर्दू के सहारे ही अपनी ज़िंदगी चलाते हैं? बहुत सारे शुअरा हजरात ऐसे हैं जो मुशायरों में जाकर या सेमिनार में या सिम्पोजियम में या और तरह की उर्दू से मुताल्लिक़ प्रोग्राम में जाकर अपनी ज़िंदगी गुजर बसर करते हैं। कोरोना ने सारे प्रोग्राम ख़त्म कर दिए, आम आवाम भी वो मुशायरे नहीं करा रही है, आम जगह पाबंदियाँ भी हैं, तो आखिर दिल्ली सरकार या दिल्ली उर्दू अकेडमी ने उन शोरा के बारे में कुछ क्यों नहीं सोचा? न उनको कोई वजीफ़ा दिया गया, ना उन्हें कोई ऐसा मुआवजा दिया गया जिससे कि वो अपनी रोज़गार, अपनी ज़िंदगी चला सके। तो हमारा जो मुतालबा है, जो आज हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें ख़ास हमने पॉइंट रेस किए। वो पॉइंट हमारे ये हैं कि सबसे पहले तो उसका बजट जारी किया जाए जो आपने 2 साल से रोका हुआ है, और इसका जवाब दें। जब आप अपने एडवर्टाइजमेंट पे, अपनी नुमाइश पे आप हज़ारों करोड़ रुपए खर्च कर सकते हैं, तो दिल्ली उर्दू अकेडमी का जो सिर्फ 10 करोड़ रुपए बजट है, उसे 2 साल से आपने क्यों रोका हुआ है? दूसरा पॉइंट, एक नाअहल शख्स को, एक गैर उर्दू दां को आपने उर्दू अकेडमी की जिम्मेदारी क्यों दी? क्या आप सियासत के नाम पे सब कुछ कुर्बान कर देंगे? ये मुल्क एक जमहूरी मुल्क है। जमहूरियत तब तक बाकी रहती है जब तक इसके इदारे बाकी रहते हैं। इदारों में उनके इदारों से मुताल्लिक़ीन या माहिरीन होते हैं। आखिर दिल्ली उर्दू अकेडमी को ऐसा आपने इसकी सितमज़री की क्यों कि इसके साथ एक ऐसा शख्स बिठा दिया जो उर्दू बोल नहीं सकता, लिख नहीं सकता, पढ़ नहीं सकता? तो दिल्ली उर्दू अकेडमी का जो असल काम है, जो उसके रसाइल हैं, जो उसके प्रोग्राम्स हैं, सेमिनार हैं, उनको आखिर ये शख्स कैसे हेड करेगा? कैसे बताएगा लोगों को कि ये सही बात क्या है और गलत बात क्या है? ये सिर्फ एक गूंगी गुड़िया बन के बैठा रहेगा। और चूंकि केजरीवाल साहब का स्टाइल ऑफ वर्किंग है कि वो एक हठधर्मी दिखाते हैं और वो उर्दू वालों को उनकी औकात समझाना चाहते हैं, और कहते हैं वो कि हम देखिए, हम जो चाहेंगे वो आप पे मुसल्लत कर देंगे और आपको मजदूर करना पड़ेगा। और आप लोग देख रहे होंगे कि उर्दू वाले बेचारे सब तरफ जो है वो परेशान है, उनमें इस्तराब है। वो कहते हैं कि इस सरकार को हम लाए थे ये सोच करके कि अरविंद केजरीवाल एक पढ़ा लिखा चीफ मिनिस्टर है, लेकिन इसने जो ये हरकत की है ये बिल्कुल जाहिलाना हरकत है। तो फौरन इमीडिएटली
اس کا وائس چیئرمین تبدیل کیا جائے, ایک اہل آدمی کو بنایا جائے, اس کا بجٹ جاری کیا جائے, 27 آسامیاں جو اس میں خالی ہیں, ایک پیون لائبریری کو چلا رہا ہے, آخر لائبریرین کی جگہ خالی ہے, ایک عارضی طور پہ رسائل کی جو ایڈیٹر ہے جو وہ کر رہے ہیں کام, ان کے ساتھ ایڈیٹر بھی نہیں ہے یہاں, دوسرا صرف 2-3 لوگ پرماننٹ ہیں, باقی سب عارضی طور پر ہیں. تو دلی اردو اکیڈمی کی جو آسامیاں ہیں اس کو باقاعدہ پر کیا جائے اور وقت رہتے پر کیا جائے, اور 2 مہینے کے اندر اندر اس کی ویکینسی نکالی جائے, ورنہ مجلس جو ہے اس مدعے کو آخر تک لڑے گی. اگلا پوائنٹ ہے 163 مصوتے ایسے ہیں جو ماہرین نے سیمینارز میں اپنے پیپر پریزنٹ کر کے یا مصنفین نے کتابوں کی شکل میں پیش کی ہیں اردو اکیڈمی کو, اور اردو اکیڈمی کی تمام کمیٹیاں ان کو پاس کر چکی ہیں, ان کو باقاعدہ منظوری دے چکی ہیں, لیکن دلی سرکار کے کان پہ جو نہیں دیں گی, اور دلی سرکار نے ابھی تک ان کو کوئی منظوری نہیں دی, اس کا پیسہ نہیں دیا, اور وہ چھپنے کی منتظر ہیں پچھلے کئی سالوں سے. نیکسٹ پروگرام ہے ہمارا کہ جو اردو اکیڈمی جو اردو صحافیوں کو یا اردو داں کو یا اردو ادبا کو یا اردو شعراء کو جو اعزازات سے نوازتی ہے ہر سال, وہ 2 سال سے نہیں دیا گیا ہے, وہ اس کو فوراً جاری کیا جائے. اور جو اردو اکیڈمی کے پروگرام ہیں جو آف لائن نہیں ہو سکتے کورونا پینڈیمک کی گائیڈ لائن کی وجہ سے, تو ان کو آن لائن کرنے کی منظوری دی جائے اور وہ آن لائن فوراً شروع کیے جائے. اردو گیسٹ ٹیچر بھی جو ہمیشہ سوتیلے رویے کا شکار رہے ہیں, یعنی نہ ان کو آج تک اسکیل ملا ہے اور وہ تنخواہ سے بھی محروم ہے, تو ان کو امیڈیٹلی تنخواہ دی جائے. اردو ادب کے جو سینئر شہری ہیں یا ان کی کسی وقت کسی وجہ سے موت ہو گئی ہے, جو بھی اردو سے متعلقین ہیں, ان کو ایک پینشن کا پروویژن ہے دلی اردو اکیڈمی میں. یہ پچھلے 3-4 سال سے صرف 20-25 لوگوں کو دی جا رہی ہے, اس میں کوئی اضافہ نہیں ہوا ہے. اس کو بالکل لاتعداد کر دی, اس کو آزاد کر دیا جائے. جتنے لوگ بھی اس کے اہل ہیں, جو بھی اس کی ایلیجیبلٹی کرائٹیریا میں آتے ہیں, ان سب کو اردو کی یہ جو 10,000 روپے ماہانہ پینشن ہے یہ دی جائے. اور جیسے میں نے کہا کہ جب آپ آٹو ڈرائیورز یا مزدوروں کے بارے میں سوچ سکتے ہیں, ان کو فری راشن اور ان کو معاوضہ دے سکتے ہیں یا جو کوئی وظیفہ دے سکتے ہیں, تو آخر اردو سے متعلقین کو, شعراء کو, ادبا کو کیوں نہیں, وہ بھی امیڈیٹلی 5,000 روپے دیے جائے. ایک دلی اردو اکیڈمی کا پروگرام ہے نئے پرانے چراغ, اس میں دلی کے تمام شعراء اور تمام ادیب اور تمام مصنف کو شامل کیا جاتا ہے, لیکن وہ بھی تعداد کم ہے. ہم کہتے ہیں یہ تعداد بھی بڑھائی جائے, جتنی اپلیکیشن آ جائیں اتنا سب کو دے دیا جائے. دوسرا جو ان کا اعزازیہ ہے جو پچھلی بار 2,500 روپے دیا گیا تھا, اس کو 5,000 روپے کر دیا جائے. یہ تمام باتیں ہماری دلی اردو اکیڈمی کے تعلق سے آپ لوگوں کے توسط سے عام عوام تک ہمیں پہنچانی تھی, اور ہمیں اس بے رحم سرکار جو دلی سرکار ہے, جو کیجریوال صاحب جس کو ہیڈ کرتے ہیں, جو اردو والوں کے بڑے حمایتی بنتے ہیں اور دعویٰ کرتے ہیں, اور وہ اچھے خاصے ایڈ بھی دیتے ہیں اس کے تعلق سے, لیکن اصل میں کام وہ کیا کر رہے ہیں یہ آج ہم نے آپ کو ان کے بارے میں بتایا. ہمارا یہ مطالبہ ہے دلی مجلس کا کہ دلی مجلس اب دلی سرکار کے تمام متعصبانہ رویے جو اقلیتوں کے تعلق سے جو ادارے ہیں ان کے ساتھ ہے, اس کا متعصبانہ رویہ, اس کے خلاف آواز اٹھائے گی. اور ابھی تو چونکہ کورونا گائیڈ لائنز ہیں, اس لیے ہم نے ایک مختصر آن لائن پریس کانفرنس اور آپ کے ساتھ پریس کانفرنس کی ہے. اب آئندہ ہم اسے سڑکوں پہ بھی اتریں گے, اس کے خلاف قانونی سہارا بھی لیں گے اور عام عوام میں بھی جائیں گے. اور ایک اور آخری اپیل یہ ہے کہ میری تمام اردو والوں سے, اردو داں سے, اردو سے محبت کرنے والوں سے اور دلی کے شہریوں سے یہ میری مخلصانہ ایک درخواست ہے کہ دلی مجلس نے یہ مدعا اٹھایا ہے, آپ سب لوگ دلی مجلس کا ساتھ دیں اور اس جد و جہد کو اپنے پائے تکمیل تک پہنچائیں اور اس دلی سرکار پہ دباؤ بنائیں تاکہ یہ جلد سے جلد ہمارے یہ مطالبات اس کو پورا کرے. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو ہم پریس ریلیز بھی دے دیں گے, اس پریس نوٹ میں سب کچھ ڈیٹیل میں ہے. آپ جو اخبار سے جو حضرات ہیں وہ ان کو ہندی میں اور اردو میں اویلیبل ہے, اور میں اس کے